बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 20 अप्रैल है, दिन है पीर का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। मर्दान जलसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर की क्या डिमांड है कायदीन से, शाहिद खटक की गुफ्तगू भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और उन्होंने अल्लामा राजा नासिर अब्बास के बारे में, अचकज़ई के बारे में क्या कहा, और 8 फरवरी के जलसे को मुलतवी करवाने के पीछे किसका हाथ था और इसे क्यों मनसूख करवाया गया और वजूहात क्या बताई जाती हैं, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और आपको एक वीडियो भी दिखाएंगे अलीमा खान की, जिसमें इमरान खान का पैगाम पाकिस्तान की आवाम तक पहुँचाया गया कि धरने और एहतजाज की कॉल कौन देगा और ये इख्तियार किसने दिया, और इमरान खान का इस हवाले से क्या ख्याल है, ये भी आपके सामने रखेंगे वीडियो। और दोस्तों, इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो हमेशा इग्नोर होता है, जिसे ईंधन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, जो नारे लगाता है जिसके बच्चों को शहीद कर दिया जाए, और सिर्फ एक खबर, एक पम्फलेट की हद तक उसे इस्तेमाल तो किया जाता है, लेकिन वर्कर की बात कोई नहीं सुनता। ये वर्कर कायदीन से कितना नाराज़ है, और इमरान खान की वसीयत सुनने के बाद एक वर्कर की आपबीती भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। 45 सेकंड का ये क्लिप है, ये भी आपको दिखाएंगे। और दोस्तों, इसके साथ साथ पाकिस्तान का कर्जा, इसमें कितना रिकॉर्ड इजाफा हुआ, और 2 ख़ानदानों की कहानी, और ये ख़ानदान किस तरह से अपने सियासत को, अपने इक़्तिदार को बचाने में लगे हुए हैं, और पाकिस्तान इनकी विश लिस्ट के अंदर क्यों नहीं है, पाकिस्तान इनके किसी प्लान में आपको नज़र नहीं आता। और एक खबर ये भी आ रही है कि इस्लामाबाद टॉक्स के हवाले से ईरान ने इनकार कर दिया, जेट डिफेंस पाकिस्तान नहीं आ रहे, सिक्योरिटी मामलात हैं। और फिर दूसरी तरफ ईरान ने इनकार क्यों किया, और एक जहाज़ पे कब्ज़ा करने की जो फुटेज है वो भी आपको दिखाएंगे आज के इस नशिस्त में। और पाकिस्तान क्या अमेरिका को मनाने में कामयाब हो जाएगा, जो नाकाबंदी इस वक्त अमेरिका ने की हुई है, और अगर ये नाकाबंदी नहीं होती तो क्या ईरान के ऊपर दोबारा हमले की तैयारी की जा रही है, ये तमाम तफसीलात दोस्तों आपके सामने रखेंगे। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले आपको ये खबर देंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मर्दान जलसे के बाद वर्कर का जो गुस्सा है ना, वो कम नहीं हो रहा, बल्कि इसमें इजाफा हुआ है। वर्कर एक्सपेक्ट कर रहा था कि जब हम जलसे में जाएंगे तो कोई ऐलान किया जाएगा, क्योंकि इस तरह की बातें इससे पहले कुछ कायदीन ने कही थी कि मर्दान जलसे में हम आइंदा की हिकमत अमली का ऐलान करेंगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम खान साहब की हिदायत के ऊपर अमल करेंगे, और जब वो कहेंगे एहतजाज जो किया जाएगा। आपने रास्ते सारे बंद कर दिए, आपने मुलाकातें बंद कर दी, तो एहतजाज की कॉल अंदर से कैसे आएगी। और दोस्तों, अब इनकी बातों से, इन ऐलानात से ऐसा लगता है कि इमरान खान को मुसलसल ये बताया जा रहा है कि बाहर इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं और बहुत जल्दी एक ब्रेक थ्रू होगा, आप बस इंतज़ार करें। और इसी तरह की एक गलत इन्फॉर्मेशन खान साहब तक पहुंचाई जा रही है। जब तक इमरान खान की मुलाकात ख़ानदान से नहीं होगी, बाकी किसी भी आप शख्सियत से मुलाकात करवाएं, मेरा नहीं ख्याल कि आप कोई भी इसके ऊपर भरोसा करेगा, चाहे सलमान सफदर हों या बाकी लोग हों। जब तक अलीमा खान, उज़मा खान, नूरी नियाज़ी की मुलाकात नहीं होती, तब तक इमरान खान क्या सोच रहे हैं, उन्हें किस किस्म की इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा रही है, इसके ऊपर कोई भरोसा नहीं करेगा। तो बैरिस्टर गौहर और बाकी लोग जो बातें कर रहे थे, इसका रिएक्शन आया है। तो आपने मर्दान जलसा सुना, देखा, और इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो है वो अपना एक तज्जिया इन कायदीन के सामने रख रहा है, उसके तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो मुतालबा कर रहा है। मेरी जिससे भी बात हुई है, जो इस जलसे में मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, कुछ कायदीन भी, और फिर जो ओहदेदारान हैं, और ख़ास तौर पर जो पंजाब से गए हुए थे, वो ये बताते हैं कि हमने आवाज़ें सुनी डी चौक, हमने वर्कर को, कायदीन को रोकते हुए देखा कि तुम डी चौक के लिए क्यों नहीं निकलते। ये मकबूलियत का मामला कभी था ही नहीं। इस जलसे को करके ये साबित करना कि देखो आज भी इमरान खान मकबूल है। इमरान खान तारीख में हमेशा के लिए ज़िंदा हो चुका है, और अगर कोई समझता है कि हमें बार बार पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को और पाकिस्तान में बैठी हुई फॉर्म 47 वाली हुकूमत को ये याद करवाना होगा कि देखो आज भी इमरान खान मकबूल है, तो ये एक्सरसाइज आपकी गलत है। आपको इक़्तिदार के ऐवानों से टकराना है, आपको एहतजाज करना है, और वर्कर मुकम्मल तौर पे आपको चार्ज नज़र आता है। हमने कुछ ऐलानात भी देखे, और वो ऐलानात क्या थे कि खान साहब ने कहा है कि 10 दिन के अंदर जलसा करो, हम कर रहे हैं। खान साहब क्या है, हम कॉल का इंतज़ार करेंगे, और जब वो कहेंगे तो हम पहले से ज़्यादा पूरी ताकत के साथ बाहर निकलेंगे। दोस्तों, इस जुमले में, इस ऐलान के अंदर और इस हिकमत अमली में कितनी सच्चाई है। अलीमा खान कोई सियासी शख्सियत नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उन्हें किसी ओहदे की लालच नहीं। आप अलीमा खान के ऊपर भरोसा करते हैं कि नहीं करते?
آپ کو علیمہ خان کے اوپر یقین ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کو علیمہ خان کی کوشش کے اوپر، ان کی جدوجہد پہ کسی قسم کی کوئی آپ کو ایسا تو نہیں لگتا نا کہ نہیں 100% کوشش یہ کر سکتی تھی انہوں نے کی نہیں؟ ایسا تو نہیں ہے نا؟ بہنیں ہیں، خون ہے اپنے بھائی کی زندگی کے لیے، اور بھائی جو سب سے زیادہ پیارا بھائی ہے. بعض لوگوں نے کمپیریزن شروع کر دیا کہ خان صاحب کو بھائیوں کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ اس کی بہنیں جو ہیں وہ بھائیوں سے بڑھ کر تھی. تو یہ بہنیں جن کو پاکستان کی عوام نے کبھی اس طرح بولتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، نورین نیازی، عظمیٰ خان اور علیمہ خان کے بارے میں لوگ جانتے تھے، اور اکثر کو یہی لگتا تھا کہ شاید ایک ہی بہن ہے. یہ وہ بہنیں ہیں جو گھر کی چادر چار دیواری کو چھوڑ کر اپنے بھائی کی جدوجہد کے لیے میدان میں آپ کو لڑتی ہوئی ان پولیس والوں سے ان کو دھکا دیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں اور آگے بڑھی ہیں، اور وہ پیچھے نہیں ہٹی. آپ اس ایک جملے کو سنیں کہ علیمہ خان نے کیا کہا، اور علیمہ خان کا ان لوگوں کے لیے جو حکمت عملی بنا کر بیٹھے ہوئے کہ خان صاحب احتجاج کی کال دیں گے اپنے لیے. اس کا مطلب تو یہ ہوا نا کہ آپ ایک آفس میں کام کرتے ہیں، افسر نے آپ کو کہا کہ یہ کرو اور آپ کریں گے، اور اگر نہیں کریں گے تو پارٹی سے نکال دیا جائے گا. جناب یہ جدوجہد ہے، جمہوریت کی کوشش کی، اس وقت ایک سٹرگل موومنٹ جو ہے وہ چل رہی ہے. یہ نوکری کا معاملہ نہیں ہے، کسی عہدے کا معاملہ نہیں ہے. اگر آپ اس حقیقی آزادی کی جنگ میں کسی کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں تو آپ کو پھر خود سے انیشیٹو لینا پڑے گا. ذرا سنیں علیمہ خان کیا کہہ رہی ہیں. آپ کو بھی پتہ ہے، اگر سب کو نہیں پتا میں بتا دیتی ہوں. اب کبھی بھی عمران خان کال نہیں دیں گے کہ میرے لیے نکلیں. یہ فیصلہ آپ اور ہم نے کرنا ہے. عمران خان کی کال پہ نہیں نکلنا. ہم نے اگر عمران خان کو نکالنا ہے اسے پوچھ کے نہیں اس کو نکالنا، ہمیں سب کو نکلنا ہے خود. اسے میں عمران خان کی کال کا نہیں انتظار کر رہی، وہ مجھے نہیں روک سکتا، عمران خان نہیں روک سکے گا اگر میں نے اس کے لیے نکلنا ہو. آپ یہ پہلے پلیز یہ اسپیچ پہ سب کلیئر ہو جائیں. ہم نے خود نکلنا اس کے لیے. اور یہ علی آپ چاہے آپ کہہ رہے ہیں نا عمران خان کال دے گا، جیل میں بیٹھ کر وہ کال نہیں دے گا. آپ پہلے آپ لوگ فیصلہ کریں کہ آپ لوگ کب تیار ہیں، آپ کی مرضی ہے. لیکن میں اپنا بتا رہی ہوں، ہماری جو فیملی ہے جب ہمیں اس کی زندگی خطرے میں نظر آئی یا کیسز کی ناجائز جب ختم ہو گئے کیسز، میں اپنا بتا رہی ہوں ہماری فیملی تو جا کر اڈیالہ کے باہر بیٹھ جائے. آپ نے سن لیا، اور یہ باتیں آج کی نہیں ہیں، بہت پہلے کی ہیں. قوم باہر نکل آئی، عمران خان کہیں گے کہ جاؤ گھر بیٹھو، تمہیں نکلنے کی کیا ضرورت ہے. پاکستان تحریک انصاف اگر حکمت عملی تیار کر لیتی ہے کہ ہم نے عمران خان کی رہائی کے لیے موومنٹ چلانی، تو یہ تو نہیں ہوگا نا کہ عمران خان کہیں کہ نہیں ابھی نہیں، وقت نہیں آیا. تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ سوچنا پڑے گا کہ آپ کس طرف کھڑے ہیں اور آپ کی جو کوششیں ہیں وہ کیا ہیں اور کس کال کا آپ انتظار کر رہے ہیں. اب اس جلسے میں شاہد خٹک کو روکا گیا اور یہاں پر صحافیوں نے سوال کیے کہ اچکزئی صاحب جو ہیں وہ آپ سے ناراض ہیں، شاہد خٹک سے ناراض ہیں، مینا خان افریدی سے ناراض ہیں، سہیل افریدی سے ناراض ہیں، شفیع جان سے ناراض ہیں. ان تمام لوگوں سے اس لیے ناراض ہیں یہ سرکار کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میری بات نہیں مانتے، یہ پاکستان تحریک انصاف کو الگ سے لے کر چلنا چاہتے ہیں. اور اس پلیٹ فارم کو، یہ کسی کے دادا ابو کا پلیٹ فارم نہیں تھا. یہ عمران خان نے جو عزت دی تھی اچکزئی اور باقی لوگوں کو اس لیے کہ وہ ایک بڑا پلیٹ فارم ہوگا، تمام سیاسی جماعتیں، تمام دھڑے جن کے پولیٹیکل رابطے بھی ہیں وہ بات کر سکیں گے. لیکن اچکزئی صاحب کو اب یہ خیال آ گیا ہے، اور جب سے یہ آئے انہوں نے شاید ایک احتجاج کے علاوہ کچھ نہیں کیا کہ تمام فیصلے تحریک انصاف مجھ سے پوچھ کر کرے گی. یہ جو کوششیں ہوئی ہیں، جو شاہد خٹک صاحب کی میں آپ کو گفتگو بھی سناتا ہوں، وہ باتیں بالکل ٹھیک کر رہا ہے بندہ کہ اگر کوئی ناراض ہوتا ہے ناراض ہو جائے. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ہم عمران خان کے لیے نہیں نکلیں گے اور ہم نکلیں گے. اور پارٹی کے اندر ورکر کا جو ریئیکشن ہے یہ سنیں شاہد خٹک کے زبانی، جب ان سے سوال کیا گیا کہ اچکزئی آپ سے ناراض ہیں اور اچکزئی سمجھتے ہیں کہ آپ پورے معاملے کو خراب کریں. بھائی پچھلے 1.5 ماہ کے اندر جو تحریک کی کال آنی چاہیے تھی، جب سے اچکزئی صاحب کو کرسی پر بٹھایا گیا وہ اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کیا. یار آپ سے اچھا تو وہ گوہر تھا، اس نے کچھ نہ کچھ کیا، تقریریں کی، وہ احتجاج کے اندر بھی شامل ہوتا رہا. یہ الگ بات ہے کہ اس پہ کیسز اور سزا دے کر اس کو الگ کر دیا گیا. شاہد خٹک کیا کہہ رہی ہیں سنیں. جو ہم نے ڈیزائن کیا تھا پروٹیسٹ، جس طرح ہم چاہ رہے تھے، اگر اس طرح ہوتا تو جتنا 80-90% امپیکٹ آیا تھا اس کا، یہ ہڑتال کا، جس طرح ہم نے پلان کیا تھا شاید اس کا 100% آتا. لیکن جب تحفظ عین پاکستان کے لوگوں نے یا جو تحفظ عین پاکستان کے ہمارے سربراہ ہیں محمود خان اچکزئی صاحب، ان کی رائے کو ہم نے مقدم سمجھا، ان کی رائے کو ہم نے رسپیکٹ کیا. جس طرح انہوں نے کہا ہم نے اسی طرح کہا. اسی طرح دیکھیں ابھی جلسہ کرنا، جلوس کرنا، ہم ایک بہت بڑی جماعت ہے، ہم پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، پارلیمانی
जमात पार्लियामान के अंदर भी, पार्लियामान के बाहर भी और अवाम के अंदर भी। देखिए हमारी जो पार्टी होती है, हमारा जो कारकुन है, हम उसको जानते हैं। देखिए हमारी उम्र, मैं 14-15 साल का था कि जब इस पार्टी में था। इस पार्टी में मैं छोटा बड़ा हूँ, मेरी दाढ़ी सफ़ेद हुई है, मुझे पता है कि मेरे कारकुनान क्या चाहते हैं, उनके क्या जज्बात है इस वक्त। तो अगर उनकी जज्बात की अक्कासी करने से किसी को तकलीफ होती है, कोई नाराज़ होता है, 1000 दफ़ा हो जाए। आपने सुन लिया कि कोई नाराज होता है वो हो जाए। यही जनरल सेंटीमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर का। ये नहीं हो सकता कि तहरीक इंसाफ का वर्कर जो अचकजई को जाकर पूछे, वो तहरीक इंसाफ से पूछता है ना कि तुमने मैंडेट लिया, ये अचकजई को तो मैंडेट नहीं मिला था। अब मैंडेट जिसके ऊपर अचकजई कब्जा करना चाहते हैं, मुझे तो ऐसे ही लग रहा है। अचकजई साहब का मसला ये है कि वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, इमरान खान ने चूंकि ये मुझे जिम्मेदारी दी तो मैं जैसे चाहूँगा इस तहरीक को चलाऊँगा, और वो चला भी रहे हैं। और वो तहरीक क्या है? बंद कमरों में बैठकर तहरीक चल रही है, मैदान के अंदर तहरीक नहीं चल रही। वर्कर पीटीआई को पूछता है और वर्कर जाकर अचकजई को नहीं पूछेगा। वो वर्कर इसलिए पूछेगा क्योंकि जिसने वोटर और जो सपोर्टर है, जिसने वोट दिया, जिसके पास मैंडेट है, उन्हीं को पूछेगा ना। और जो सबसे बड़ी कन्फ्यूजन पैदा होती है ना, ये तमाम लोग जिसका वो जिक्र कर रहे हैं ना कि हमारे बुजुर्ग थे, बड़े थे, इमरान खान ने उनको अपोजिशन लीडर बनाया, तो हमारे ऊपर उनकी इज्जत करना ऑब्वियसली लाजमी है। तो इस तनाजुर में ये अचकजई के खिलाफ खुलकर बात नहीं करते और आपको कन्फ्रंटेशन वैसे नजर नहीं आती। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर तो आपकी जगह बोल रहा है ना, और जब तक इमरान खान की रिहाई के लिए कोई कॉल नहीं दी जाती, खुद से आप लोग नहीं निकलते, ये ऐलानात जो आप कर रहे हैं ना कि फ़लाँ भी मोतबर है, फ़लाँ भी हमारे लिए काबिल एहतराम है, यहाँ पे किसी की इज्जत या एहतराम का मामला नहीं है, यहाँ पर इमरान खान की रिहाई का मामला है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये सोचना होगा। आपने मर्दान जलसा किया, बाज़ लोगों ने आकर कहा कि देखें जी बड़ा ज़बरदस्त, ये जलसे ज़बरदस्त ही होंगे, ये जलसे कभी भी खाली नहीं होंगे, क्योंकि ये दीवाने, ये लोग, ये इमरान खान के चाहने वाले इमरान खान के लिए निकलते हैं। वो मीना खान अफरीदी के लिए, शाहिद खटक के लिए या सुहेल अफरीदी के लिए नहीं निकलते, वो इमरान खान के लिए निकलते हैं। उन्हें मालूम है कि कोई दीवानों का कोई मजमा किसी जगह पर इकट्ठा हो रहा है, लिहाजा चलकर हम भी हाजिरी अपनी लगाते हैं और अहद करते हैं कि हम इमरान खान के लिए कोशिश भी करेंगे, कुर्बानियाँ भी देंगे। चलो चलते हैं मर्दान जलसे में, ये देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन ने किस किस्म के ऐलानात किए, इनकी शक्लें देखें। और लोगों ने फिर इनकी शक्लें देखी भी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सिर्फ वर्कर क्या सोच रहा है, ये मैं आपको सुनवाना भी चाहता हूँ। ये जो आज मैंने क्लिप्स निकाले आप लोगों के लिए, ताकि आपको पता चले कि पॉपुलर सेंटीमेंट क्या है, आवाम क्या चाहती है अपने कायदीन से। और खान साहब की वसीयत का मामला जब एक वर्कर को पता चलता है तो उसके दिल पर क्या बीती है। आप भुट्टो की एग्जाम्पल हमें देते हैं कि लोगों ने अपने आप को आग लगाई, खुदसोजियाँ की, और लोगों के हालात ये थे कि उनकी कई नस्लें जो हैं भुट्टो का नारा लगाती रही, और भुट्टो की जो सियासत घर घर आपको नजर आ रही थी। मैं आपको दिखाता हूं कि इमरान खान लोगों के दिलों में किस तरह बसता है और पाकिस्तान की आवाम इमरान खान से कितना प्यार करती है। ये जरा सुने। जब अलीमा बाजी ने कहा कि खान साहब ने वसीयत की है कि शौकत खान, ये जो मेरा जमान पार्क और बनी गाला का घर है, ये मेरे मरने के बाद शौकत खानम और इनको दे दिया जाए, नमल यूनिवर्सिटी को दे दिया जाए, तो कल के लेजा फट गया। क्यों? और ये उनका भी फटना चाहिए, चाहे आज मुझे पठान जो मर्जी कहे। ये जो हमारी क़यादत है, इनका भी कलेजा फटना चाहिए। मेरा गरीब बंदे का कलेजा फटेगा तो क्या होगा? मैं मर जाऊंगा, खुदकुशी कर जाऊंगा, और क्या कर सकता हूँ? इनका भी कलेजा फटना चाहिए। और मुझे बताओ, इसका मतलब कि वो तुमसे नाराज़ है। ये जो भी उसने दोबारा से वसीयत जारी की है, इसका मतलब वो उनसे नाराज़ है, इसका मतलब वो मुझसे नाराज़ है, इसका मतलब वो इस कौम से नाराज़ है जो नारे लगा। दोस्तों, ये सेंटीमेंट है पाकिस्तान में आम आदमी का। मैं इसे नहीं जानता ये बंदा कौन है, लेकिन हर वर्कर यही है, हर वर्कर यही चाहता है कि इमरान खान रहा हो और पाकिस्तान की आवाम को लीड करे। देखिए, जमहूरियत के अंदर वोट गिने जा रहे हैं, लेकिन डब्बों में से वोट किसी और के निकलते हैं। पाकिस्तान की आवाम का मसला ये है, और जिसलिए वो कोशिशें कर रहे हैं, अपने अपने लेवल पर कोशिशें कर रहे हैं। कोई इस तरह अपना माइक देखते ही जो है भड़ास निकालता है, कोई किसी कायद को जो तहरीक इंसाफ में जो सेकंड टियर लीडरशिप, कॉम्प्रोमाइज लीडरशिप बल्कि काबजीन है, इनको रोक के पूछ लेता है, कोई सवाल करके पूछ लेता है, कोई बुरा भला कह कर पूछ लेता है, कोई ट्विटर के ऊपर इनके ज़मीर को झंझोड़ने की कोशिश करता है। ये क्यों कर रहे हैं? इनको ओहदे नहीं चाहिए। ये जो 25 करोड़ आवाम के जो नुमाइंदे हैं जिनको ओहदे मिले, उनसे सवाल है। इस बंदे को क्या कोई ओहदा चाहिए था? इसका क्लिप मेरे सामने आया, मैंने आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर कर दिया, इसलिए कि ये जनरल सेंटीमेंट है इमरान खान की रिहाई के लिए। हर चीज़ को इस्टेब्लिशमेंट के जी टाउट्स फिर। ये टाउट लगता है आपको? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आम वर्कर है, उसे दुख है इस बात का कि इमरान खान के साथ जिस बंदे ने अपनी वसीयत को
یہ لکھوا دیا کہ سب کچھ میرے مرنے کے بعد شوکت خانم کو نمل یونیورسٹی کو جائے گا، پیچھے رہ کے جاتا ہے۔ آپ کو کیا ایسی وصیتیں ہاؤس آف شریف میں ملیں گی، زرداری خاندان میں کیا ایسی وصیت ملے گی کہ سرے محل جو الزامات ان کے اوپر تھے، کبھی آپ نے سنا کہ میرے مرنے کے بعد انہوں نے تقسیم کیا ہوگا، یہ چھوٹے بیٹے کو جائے گا، یہ بڑے بیٹے کو جائے گا، یہ بیٹی کو جائے گا، یہ بیٹے کو جائے گا، بیٹے کی بیٹی کو جائے گا، اور پھر میں جب مروں گا۔ انہوں نے تو اپنی سیاسی گدیوں کو بھی تقسیم کر دیا کہ میرے بعد مریم، مریم کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کس کے نام جو ہے قرآن نکلتا ہے، اور خاندان کا کون سا ہونہار بچہ ہے جو بولتا اچھا ہے، دکھتا اچھا ہے، لوگوں میں جس کی پذیرائی زیادہ ہو، تو اس کو ہم لانچ کروا دیں گے۔ یہ خاندان جو ہے شہباز شریف صاحب کا، وہاں پہ ایک بچہ ہے حمزہ شہباز، اس کو بھی پورا موقع نہیں ملتا، اور دوسرا بچہ جو ہے وہ کاروبار میں لگا ہوا ہے، اور ادھر بھی ایک بیٹی ذرا بولتی ہے، اس کی ٹریننگ کروائی گئی۔ تو جن لوگوں نے اپنی سیاسی وراثت کی بھی تقسیم کر دی ہو، اپنے خاندان کی بھی تقسیم کر دی ہو، اپنے کاروبار کی بھی تقسیم کر دی ہو، کیا آپ اس سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ یہ اسی طرح غلام ابن غلام کا سلسلہ ہے، اور حکمران ابن حکمران کا سلسلہ ہے، اور فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے۔ تو اس پورے سینیریو میں آپ نے یاد رکھنا ہے کہ عمران خان کل ان کی ملاقات ہے، بہنوں کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی جائے گی۔ یہ ہزاروں کا قافلہ، یہ جو لشکر آپ اپنے اپنے علاقوں سے لے کر نکلے، اس کا رخ تھوڑی دیر کے لیے آپ اڈیالہ کی طرف کر کے دیکھو، بیٹھے ہوئے اقتدار میں لوگوں کو لگ پتہ جائے گا کہ پاکستان کی عوام کیا چاہتی ہے۔ آپ کو صرف 10,000 بندہ اکٹھا کرنا ہے۔ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف باقی کسی کی طرف سے کوئی اعلان نہیں کیا گیا۔ 10,000 بندہ اکٹھا کرنا کیا مشکل تھا؟ مردان جلسہ ہوا۔ مجھے تو اب وہ وقت قریب آتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جب عوام لیڈر لسٹ نکلے گی، لوگ فیصلہ کریں گے، اکٹھے ہو جائیں گے، اور پھر انہوں نے مارچ شروع کر دینا ہے اسلام آباد کی طرف۔ تو دوستو دیکھنا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر پہنچے گا، قائدین میں سے کون کون پہنچتا ہے۔ سہیل افریدی کو جانا چاہیے، بالکل جانا چاہیے، میرا خان افریدی کو جانا چاہیے، شاہد خٹک کو جانا چاہیے، اور یہ جو اچکزئی صاحب جو ہیں، یہ گھونگھٹ اوڑھ کے بیٹھ گئے ہیں چادر میں، ان کو بھی جانا چاہیے۔ اور پاکستان تحریک انصاف، یہ خان صاحب نے ان کو جو مینڈیٹ اس لیے نہیں دیا تھا کہ یہ گھر میں بیٹھ جائیں اور عہدوں کو انجوائے کریں، یہ اس لیے دیا گیا تھا کہ عمران خان کی رہائی اور تحریک کو چلایا جائے۔ پاکستان میں جمہوریت کی تحریک جو ہے وہ چلنی چاہیے۔ لوگ ان کے خلاف اس لیے بھی بات نہیں کرتے کیونکہ اس کرسی پر خان صاحب نے ان کو بٹھایا، لیکن خان صاحب نے بہت سارے اور لوگوں کو بھی بٹھایا۔ اگر آپ یہ کہیں کہ اچکزئی پہ تنقید نہیں ہوگی، بھائی تنقید ہوگی، گوہر پہ بھی تنقید ہوگی، علامہ راجہ ناصر عباس پر بھی تنقید ہوگی، سب پر تنقید ہوگی، کیونکہ ان کرسیوں پر بیٹھنے کے بعد لوگ بدل جاتے ہیں، اور یہ ہم پاکستان میں اس وقت ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ علی امین کو بھی تو خان صاحب نے بٹھایا تھا نا، پرویز خٹک کو بھی خان صاحب نے بٹھایا۔ یہ جو استحکام پاکستان غالباً وہ جماعت ہے جس میں علیم خان اور باقی، ان کو بھی تو خان صاحب نے عہدے دیے پارٹی میں، فواد چودھری اینڈ ریسٹ آف دا کمپنی۔ یہ گورنر جس کو عمران اسماعیل کو بنایا، علی زیدی، یہ اسد عمر، یہ جتنے بھی لوگ تھے یہ عمران خان کے عہدے دیے ہوئے تھے۔ آج انہوں نے بھی تو دھوکہ دیا نا، تو اگر ایک دو بندوں نے اور دھوکہ دے دیا تو کوئی بات نہیں، پاکستان کی عوام تو دھوکہ کھانے کی بہت ماہر ہے۔ شاہد خٹک کی گفتگو سن لیں، وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ میرے حوالے سے محمود اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس کیا باتیں کرتے ہیں، لیکن میں ورکر ہوں، جو میں دیکھتا ہوں وہ عوام کے سامنے رکھتا ہوں، مجھے نہیں پتا کہ وہ کس بات پر ناراض ہیں۔ پھر ان سے سوال ہوا کہ وہ اس لیے ناراض ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان نے ذمہ داری ہمیں دی تو پھر سہیل افریدی، شاہد خٹک اور شفیع جان کیوں لیڈ کرتے ہیں۔ جس طرح 8 فروری کو ہم نے احتجاج کی، منصوبہ بندی کی، اس طرح زیادہ نتائج آتے، لیکن تحریک تحفظ پاکستان نے مختلف رائے دی، اس وجہ سے کم نتائج آئے۔ میں 15 سال کا تھا جب سے پارٹی میں شامل ہوا، اور مجھے پتہ ہے کہ پارٹی کے کارکنان کیا چاہتے ہیں۔ اگر ان کے جذبات کی عکاسی کرنے سے کسی کے جذبات مجروح ہوتے ہیں اور وہ ناراض ہوتا ہے تو ہو جائے۔ کارکنان چاہتے ہیں کہ ڈی چوک احتجاج ہو کیونکہ وہ سب سے زیادہ اہم ہے، اور اس کی اہمیت کافی زیادہ ہے کیونکہ ڈی چوک میں ہمارے 13 کارکنان کو شہید کیا گیا۔ پٹھان بدلے کے پکے ہوتے ہیں، آج بھی وہ کہتے ہیں کہ ڈی چوک جائیں اور ہم یہ شوق ضرور پورا کریں گے، ضرور ڈی چوک جائیں گے۔ پھر ان سے سوال ہوا کہ حکومت کافی پورا اعتماد ہے کیونکہ سفارتی محاذ پر انہیں بہت ساری کامیابیاں مل رہی ہیں، اور اگر ان کو لگتا ہے یہ کہ واقعی اعتماد ہے تو پھر عمران خان کو آپ رہا کر دو، کیونکہ تمہیں تو مقبولیت کا معاملہ تھا تمہارے سامنے، اور مقبولیت کا مسئلہ تھا، مقبولیت تو عمران خان کی بقول تمہارے ختم ہو گئی، تو لہٰذا عمران خان کو رہا کر دو اور پھر ہم اس کا استقبال کریں گے۔ دوستو، پاکستان تحریک انصاف جس راستے پر چل رہی ہے، اپنے جلد سے جلد ورکرز کے جذبات کو سمجھیں، ان کے ڈیمانڈز کو سمجھا جائے، اور اگر آپ نے یہ نہ کیا تو کسی دن انہوں نے علیمہ خان کے کہنے پر باہر نکل آنا ہے اور پھر آپ کے پلے کچھ نہیں ہوگا۔ دوستو، اس حکومت کی ایک اور کارروائی، بلکہ کارنامہ، وہ کارنامہ کیا ہے کہ ان پچھلے 2 برسوں میں پاکستان کی حکومت نے ریکارڈ قرضہ لیا، یعنی یہ ادھار کی سرکار ہے۔ ایک تو قبضے کی سرکار تھی، اب ادھار کی سرکار ہے، ڈاکو سرکار، چور سرکار کے بعد ادھار کی سرکار۔
मौजूदा हुकूमत के पहले 2 सालों में लिए गए कर्ज की तफसीलात। वफाकी हुकूमत के इब्तदाई 2 साल के दौरान कर्जों में 15,072 अरब रुपए का तारीखी इजाफा हो। इसमें कितने सिफर होते हैं आप यकीन करें, मुझे नहीं पता। पाकिस्तान में किसी को नहीं मालूम होगा कि इसमें 15,072 अरब रुपए में अगर सिफर आपने लगाना शुरू करें तो कितने बनते हैं। यानी इतना कर्जा आपने ले लिया, और ये कर्जा कौन उतारेगा? पाकिस्तान में आने वाली हुकूमत या पाकिस्तान की आवाम। ये इनके बच्चों ने नहीं उतारना। स्टेट बैंक की दस्तावेजात हैं जिसके मुताबिक कर्जों में इजाफा 2024 से लेकर फरवरी 2026 के दौरान हुआ। कर्जों में औसतन हर रोज तकरीबन 21 अरब रुपए का इजाफा बनता है, और फिर हमें लोड शेडिंग का तोहफा भी इस मुल्क के अंदर दिया जा रहा है। तो ये हुकूमत मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है। दोस्तों, जो इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स हुई हैं पिछले कुछ घंटों में, एक तो जेडी वेंस पाकिस्तान नहीं आ रहे, और एक जर्नलिस्ट की गुफ्तगू हुई है जिसने डोनाल्ड ट्रंप से डायरेक्ट सवाल किया, और इसे फिर रिपोर्ट भी किया गया, गालबन ABC है, कि क्या जेडी वेंस पाकिस्तान जाएंगे। तो उन्होंने कहा जी कि 12 घंटों या 24 घंटों के अल्टीमेटम के ऊपर जेडी वेंस का पाकिस्तान जाना जो है वो बिल्कुल भी ऑप्शन नहीं है, और सिक्योरिटी कंसर्न है। CIA और उनकी जो बाकी जितने भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उन्होंने साफ इनकार कर दिया है कि जेडी वेंस किसी सूरत भी पाकिस्तान जो है वो नहीं जाएंगे, और अब विटकॉफ और जेरेड कुशनर जो है वो इन मामलात को और इस मुज़ाकरात को लीड करेंगे। लेट्स सी कि मुज़ाकरात होंगे भी या नहीं होंगे, क्योंकि ईरान के एक कार्गो जहाज़ के ऊपर कब्जा कर लिया गया है, और बताया जाता है कि फुटेजेस भी जारी की गई जिसमें फोर्सेस को इस जहाज़ के ऊपर उतरते हुए देखा गया। हेलीकॉप्टर से जो मरीन्स हैं उतरे हैं और उन्होंने जहाज़ को अपने कब्जे में लिया। इसके बाद हालात ख़राब हुए हैं और ईरान ने फिर मुज़ाकरात से इनकार भी कर दिया। अब तक की तफसीलात के मुताबिक तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ये कहते हैं कि अमरीका से दूसरे दौर के मुज़ाकरात के लिए ईरानी वक्त पाकिस्तान नहीं जाएगा। ईरान का मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शिरकत का कोई इरादा नहीं। अमेरिका ने सीज़ फायर की खिलाफवर्जी की। हमने पाकिस्तानी सालिसकार को बता दिया कि मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद हम नहीं आ रहे। अमेरिका ने दोबारा जाहिरियत की तो फिर भरपूर तरीके से जवाब दिया जाएगा। अमरीकी तजावीज़ गैर संजीदा और इनके मुतालबात गैर हकीकत पसंदाना है। ईरान ने अपने मुतालबात को वाज़ेह तौर पर बयान किया और उन्हें तब्दील नहीं किया। ईरान के कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बात आती है तो हम डेडलाइंस या अल्टीमेटम पर यकीन नहीं रखते। अगर अमरीका और इसराइल नई जाहिरियत शुरू करता है तो हमारी मुसल्लह अफ़वाज इसका भरपूर तरीके से जवाब देंगी। देखें, अब ये इन्होंने हमला करना ही करना है क्योंकि ईरान ने इनकार कर दिया है, और दूसरी तरफ से पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने फ़ोन करके बताया कि जनाब आप अपने ये नाकाबंदी को ख़त्म करें, और अगर आप वाकई चाहते हैं मुज़ाकरात हों तो फिर आपको नाकाबंदी को ख़त्म करना होगा। अच्छा, मुझे क्या लगता है, पाकिस्तान सर बुरी तरह फंस चुका है अनफॉर्चुनेटली। ये इनकी जंग थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान ने एक बेहतर अंदाज में किरदार अदा करने की कोशिश की, साजिश की, और कुछ लोगों का ये ख्याल था कि अगर ये जंग बंद होगी तो उसका क्रेडिट हम लेंगे। अभी जंग रुकी नहीं, सिर्फ जंगबंदी कुछ दिनों के लिए इन्होंने इसका ऐलान किया, मुस्तकिल जंगबंदी नहीं हुई, तो हमने उसका क्रेडिट लेना शुरू कर दिया। ये नुकता आपने याद रखना है। अगर खुदा ना खास्ता दोबारा हमले होते हैं तो इसका सेटबैक भी उतना ही बड़ा होगा कि कामयाब नहीं कर सके, मामला मान नहीं सके। आप ना अमेरिका के खिलाफ खुलकर बोल सकते हैं, ना आप ईरान के खिलाफ खुलकर बोल सकते हैं, आप तो फंस गए। तो सफारतकारी जब इन ग्राउंड्स के ऊपर हो रही हो ना तो फिर नताइज कुछ इसी तरह के निकलते हैं। ये देखेंगे जो जंगबंदी है ये पाकिस्तान की दरख्वास्त पे हुई, आपको याद होगा, या फिर अमेरिका जिस तरह से एक रास्ता तलाश करना चाहता था जो कम से कम हमें दिखाया गया जी पाकिस्तान ने कहा 2 हफ्ते के लिए जंग रोक दो तो हमने रोक दिया। ऐसा नहीं है, अमेरिका की दरख्वास्त पर पाकिस्तान के ज़रिए रास्ता निकाला गया। हमें अगर कोई इस्तेमाल करेगा तो यकीनन इसकी फिर कीमत भी होती है। फ़िलहाल तो मुझे ये कीमत जो है वो पाकिस्तान के सफारती महाज पर नाकामी की शक्ल में नज़र आ रही है कि हम अल्टीमेटम जो डोनाल्ड ट्रंप दे रहा है इसका अब आप क्या करेंगे, आपके पास तो कोई हल नहीं है। ईरान ने इनकार कर दिया, जेडी वेंस आ नहीं रहा। जो लोग आएंगे और जो जहाज़ आकर खड़े हुए हैं मुज़ाकरात के लिए, तो क्या ये इसी तरह खाली वापस चले जाएंगे? और लग ये रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप नेतन्याहू के रास्ते पे चल रहा है, और नेतन्याहू ऑब्वियसली डोनाल्ड ट्रंप को कंट्रोल करता है, और वो ईरान के ऊपर हर सूरत हमला करेंगे। ये दबाव बढ़ाकर, गोलियां चलाकर क्या ईरान को मनाया जा सकता है? ईरान नहीं मानेगी। ईरान ने अपनी शहादत, अपने रहबर को शहीद करवा दिया, अपनी पूरी क़यादत को शहीद करवा दिया। क्या वो ईरान पाकिस्तान की बात मानेगा, अमेरिका की बात मानेगा? कभी नहीं मानेगा जब तक मुकम्मल तौर पर मुज़ाकरात खुले दिल के साथ नहीं किए जाते। ईरान यूरेनियम नहीं देगा। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई कहते हैं कि मुज़ाकरात के किसी दौर में भी ईरान के यूरेनियम के ज़खायर अमेरिका या किसी दूसरे मुल्क मुंतकिल करने का मामला ज़ेर बहस नहीं आया। ये मामला ईरान के मुज़ाकराती एजेंडे का हिस्सा भी नहीं। मुज़ाकरात, जंग का तसलसल। कौमी सलामती के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी के मुताबिक ईरान ने अमेरिका के साथ बातचीत जारी रखने का फ़ैसला किया
تاہم غیر ضروری مطالبات کسی صورت ہم قبول نہیں کریں گے۔ مذاکرات کا یہ مطلب نہیں کہ کسی بھی چیز کے اوپر آپ اسے قبول کر لیں۔ اب مذاکرات اور معاملات خراب کہاں ہوئے؟ دوستو ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ یہ کیا، یہ سنیں ذرا، یہ خبریں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ امریکی فوج نے ایک ایرانی جہاز کو روکا جو آبِ ہرمز میں امریکی ناکہ بندی کی خلاف ورزی کی کوشش کر رہا تھا۔ امریکی ناکہ بندی کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کرنے پر ایرانی جہاز کو قبضے میں لے لیا گیا۔ یہاں سے معاملات جو ہیں وہ خراب ہوئے، اور بتایا یہ بھی جاتا ہے کہ قبضے میں لیے گئے ایرانی پرچم والے مال بردار بحری جہاز کا نام تو شاکا تھا، اور جہاں تقریباً 900 فٹ لمبا اور ایک طیارہ بردار بحری جہاز جتنا وزنی ہے۔ اور امریکی صدر نے کہا کہ امریکی بحریہ کے گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائر خلیج عمان میں جہاز کو شاکا کو روکا اور جہاز کو رکنے کی وارننگ بھی دی گئی، لیکن ایرانی عملے نے سننے سے انکار کیا اور امریکی بحریہ نے جہاز کے انجنوں میں سوراخ کر کے اسے روکا۔ تو یہ اس قسم کی خبر آئی ہے۔ اگر یہی کام چلتا رہا، اس کی ایک ویڈیو بھی جاری کی گئی ہے سینٹرل کمانڈ نے، اور اگر یہی معاملہ اسی طرح رہا تو یقیناً یہ مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکتے۔ دوستو ایران کا امریکہ کو جواب بھی آ گیا جی، اور امریکہ نے ایران کے تجارتی بحری جہاز پر فائرنگ کر کے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی، اور جس تجارتی جہاز پر حملہ کیا گیا وہ چین سے ایران آ رہا تھا۔ ایران جلد ہی امریکی فوج کی میری ٹائم مسلح ڈکیتی کا جواب دے گا اور جوابی کارروائی کرے گا، تو وہ تو تیاری کر رہے ہیں۔ اور آپ اگر کہیں کہ روک لیے جائیں گے مذاکرات کو اور ہم مذاکرات کے بہت قریب پہنچ کے، تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک طرف یعنی ون وے ٹریفک ہے جس میں انہیں منزل نہیں مل رہی، یہ اسی طرح اس ٹریفک میں پھنسے رہیں گے۔ اب ایران کا موقف کیا ہے جی؟ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ مذاکرات کے دوران اسرائیل اور امریکہ حملہ کر سکتے ہیں، جبکہ انٹیلیجنس رپورٹس کے مطابق UAE میں فوج تعینات ہو چکی ہے۔ صورتحال انتہائی حساس ہوتی جا رہی ہے، اور مذاکرات سے قبل ایران نے حملہ نہ کرنے کی ضمانت طلب کی ہے۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ ضمانتیں ان کو ملتی ہیں نہیں ملتی، لیکن دوستو وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق یہ رپورٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اور ایران جنگ بڑھنے کی سعودی متحدہ عرب امارات مالی بیک اپ کا خواہش مند ہے، اور اسی سلسلے میں متحدہ عرب امارات نے ڈالر سپورٹ کے لیے امریکہ سے بات چیت شروع کر دی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے سینٹرل بینک کے گورنر خالد بلام کی امریکی حکام سے اہم ملاقات ہوئی۔ کرنسی سواپ لائن کے ذریعے ڈالر تک رسائی پر غور کیا گیا ہے، اور اماراتی حکام کی امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بینسنٹ سے واشنگٹن میں اس حوالے سے مذاکرات بھی ہوئے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے اگر امریکہ ان کی مدد نہیں کرے گا تو پھر وہ چینی کرنسی میں تجارت کر سکتے ہیں، جس سے ڈالر پر مزید دباؤ بڑھے گا اور امریکہ کو نقصان ہوگا۔ تو یہ کھیل بدل گیا نا۔ تو آج سپر پاور کون ہے؟ یہ امریکہ سپر پاور ہے یا پھر ایران سپر پاور بن گیا؟ اب ہر ملک جو ہے وہ آپ کو دھمکی دے گا، اور اگر آپ یہ کام نہیں کرتے تو اوبویسلی پھر آپ کے ساتھ یہ اتحاد بھی جاری نہیں رہے گا۔ اگر پاکستان ان کے حالات خراب ہوئے تو پاکستان بھی سر پھر انکار کر دے گا، اور پاکستان کبھی بھی اس طرح کے پنگے نہیں لیتا جہاں پہ اسے نقصان اٹھانا پڑے، تو وہ یقیناً اپنا سودا اور اپنا جو وزن ہے وہ ان لوگوں کی طرف رکھے گا جہاں سے ان کو فائدہ ہوگا۔ فی الحال ڈونلڈ ٹرمپ سے فائدہ ہو رہا ہے، امریکہ سپر پاور، لیکن اللہ نہ کرے جی جس طرح سے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں اس کا ایک سیٹ بیک بھی ہو سکتا ہے۔ اور یہ ہماری آج کی ویڈیو تھا، اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔